when one's self-awareness is directed towards the serving of other people. A common sense for compassion, love, and altruism is a rare thing for anyone to have. It requires a person with leadership skills to direct people to a path where they could create themselves endlessly. Our next speaker is a GIK alumni who is not only an artist but a choreographer slash dancer and a creative designer. He is the founder of Character Building Society here in GIKI, which works solely for the purpose of helping out the GIK populace in every field of work by providing them a platform where they could excel. He's been a true inspiration to the populace of GIKI. Please, with a big round of applause, welcome Hassan Bakhtiyar Mirza. So, हमारे इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा आवाज़ें हैं. There's a lot of noise. लेकिन कुछ आवाज़ें ऐसी होती हैं जो कि रेजोनेट करती हैं बाकी सारी आवाज़ों के ऊपर. ठीक है, जहाँ भी ऑपरेशन होता है वहाँ पे इस तरह की आवाज़ें आपको ज़्यादा सुनाई देती हैं. पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान इस वक्त बहुत ख़तरनाक मसाइल में लिपटा हुआ है और मसला बढ़ जाएगा बहुत बड़ा अगर हमने आवाज़ ना उठाई अपनी. ठीक है, लेकिन हम पाकिस्तानी जो हैं दो हमारी स्पेशलिटीज़ हैं. या तो हम सकम कर जाते हैं, कहते हैं यार चलने दो यार, जैसे चल रहा है यार, बस हम ठीक हैं तो चल रहा है. दूसरा होता है कि वो जस्ट कीप ऑन कंप्लेनिंग. हम हर वक्त कंप्लेन करते रहते हैं. अम्मी इस्त्री नहीं हो रही, शर्ट देखिए लाइट ही नहीं आ रही. बेटा लाइसेंस बनवाने गए, नहीं अबू जी वो MPA का बेटा आ गया तो उसने सिफारिश लगा दी, मेरी बन ही नहीं सकी इस वक्त. और सबसे ज़्यादा हमारी अच्छी, ये सबसे मशहूर है, ये सब मिलकर हमको पागल बना रहे हैं. तो इस तरह हम कंप्लेन करते हैं. बट आई एम नॉट सेइंग कंप्लेनिंग इज़ अ बैड थिंग. अगर आप कंप्लेन नहीं करेंगे तो आपकी आइडियोलॉजीज़ नहीं बनती. आइडियोलॉजीज़ नहीं बनती, उन पे आप एक्शंस नहीं लेते. एक्शंस नहीं लेते तो रेवोल्यूशन नहीं आता. ठीक है, सो आई एम ऑल सोल्ड फॉर कंप्लेनिंग, बट फर्स्ट यू नीड टू लर्न द आर्ट ऑफ कंप्लेनिंग. यू शुड कंप्लेन टेस्टफुली. अब आपको हिस्ट्री लेसन देते हैं थोड़ा सा. 1960s एंड 70s में अफ्रीकन अमेरिकन कम्युनिटी जो थी उस पर बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा था. हमारे से बहुत ज़्यादा रेसिज्म था. ड्रग्स पंप किए जा रहे थे गेटोस के अंदर. एजुकेशन चल रही थी इनकी. हाउसिंग कम्युनिटीज़ बहुत ख़राब कंडीशंस में थी. क्लिकर का इशू बना. अच्छा, ये आप देख रहे हैं ड्रग्स कर रहे हैं. यहाँ पे लैंड के इश्यूज आए हुए थे. प्लस लोग स्कूल नहीं जाना चाहते थे इन लोगों के साथ. लेकिन इन लोगों ने इस तरह कंप्लेनिंग नहीं की. आपको इनके मोहल्ले में से जैज़ और ब्लूज़ की आवाज़ें आने लग पड़ी. लोग इनक्रेडिबल लिरिसिज्म के साथ अपने ओपिनियंस को वॉइस कर रहे थे. स्ट्रीट पे आप चलते हुए जा रहे हैं तो सामने से लोग डांस कर रहे हैं, हाई फ्लाइंग किस्म की मूव्स मार रहे हैं, और आर्ट आने लग पड़ी स्ट्रीट्स के ऊपर. इसी तरह ये जो मूवमेंट थी 10 साल में पूरी दुनिया को इसने इनगल्फ कर लिया, और अभी तक लोग अपने ओपिनियंस इस मूवमेंट के साथ वॉइस कर रहे हैं. एंड दिस इज़ हाउ हिप हॉप वाज बॉर्न. अच्छा, अब हिप हॉप जो है वो वाला हिप हॉप नहीं है जो आप लोग आजकल सुनते हैं, ये ड्रग्स, मनी, कार्स. हिप हॉप जो है बेसिकली इसके 4 एलिमेंट्स हैं. दे वर प्रैक्टिस्ड बाय द 4 ग्रैंड मास्टर्स. और ये एलिमेंट्स जो हैं दी स्प्रेड पॉजिटिविटी इनटू द पीपल. इसमें हुआ ये कि 4 एलिमेंट्स हैं. डीजेइंग जो आप सुनते हैं जिस तरह करके इस तरह म्यूजिक चलता है ना, डीजेइंग है. देन देयर इज रैपिंग, देन देयर इज बी बॉइंग विच इज़ कॉल्ड ब्रेक डांसिंग, जो लोग स्पिन कर रहे होते हैं अपने बैक्स के ऊपर ऑन म्यूजिक. एंड ग्राफिटी, स्प्रे पेंटिंग ऑन द वॉल. और इससे मूवमेंट स्टार्ट हुई और लोगों ने स्कूल जाना शुरू कर दिया. बच्चों ने गैंग वायलेंस ख़त्म होने लग पड़ा इनके गेटोस के अंदर से. और इनकी अपनी जितनी भी इनकी नेगेटिव एनर्जी इनके ऊपर डाली जा रही थी ना, उन लोगों ने इसको पॉजिटिविटी में प्रोजेक्ट किया. एंड दे बेसिकली लर्न द आर्ट ऑफ कंप्लेनिंग. सो हम आते हैं फर्स्ट एलिमेंट पे. I'll be covering 2 elements over here, DJing and rapping. अब DJing basically music is a very powerful medium. मैं 4 दफ़ा चुटकी बजाता हूँ, 5वीं पे आप लोगों के सर जो हैं वो खुद ब खुद ही हिलने लग पड़ते हैं. That's the power of music. ठीक है, तो कोई भी चीज़ म्यूज़िक के ऊपर ट्रैवल करती है, टचेस द हार्ट मोर देन मे बी अ ब्लॉग और अ स्टोरी बुक और समथिंग लाइक दैट.
تو ریپنگ جو ہے بیسکلی وہ میوزک کے اوپر ڈالی گئی, اور اس سے ہر کسی نے ڈفرینٹ اپنے سبجیکٹس کے اوپر ریپ کرنا شروع کیا. سوشیو اکنامک, پولیٹیکل, ریسزم, ہر چیز پہ ریپ شیپ بننا شروع ہو گیا, اور اب پوری دنیا میں ریپ کرتا ہے. اس وقت میں آپ کو ایک ریپ سانگ ویسے ہی کچھ ورسز سناؤں گا, ہمارے پاکستانی آرٹسٹ ہیں فارس شفیع, ان کا ویسے ہی نا. مبشر کے بھی نیفے کے نیچے ایک پڑی ہے, مبشر کے بھی بستر کے نیچے بیگے پڑی ہے, مبشر کی تو ایج ہی نہیں ہے, غالب نہیں اس قابل نہیں, پر ہر طرف اس کے گھر والوں کی لاشیں پڑی. وہ قاتل نہیں پر کیا کرے, مار دے یا سب کو یہ معاف کرے, کاٹ دے یا سب کو برداشت کرے, سب سے یہ دستبردار ہوئے اور پھر بدلے کا پلان ایجاد کرے. پارکنگ لاٹ میں انتظار کرے, سر میں یہ آپ کے سوراخ کرے, اور پھر یہ ڈر کے وہاں سے فرار ہوئے. تو اس میں بیسکلی میں آپ کو مطلب سمجھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, کیونکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ رہا ہے بیسکلی یہ چل کیا رہا ہے. سو ریپنگ کی اتنی پاور ہے کہ یہ کوئی بھی چیز آپ میوزک کے اوپر ڈالتے ہیں تو وہ میسز تک پہنچ جاتی ہے بہت فٹ طریقے سے. اچھا, جو سیکنڈ ایلیمنٹ پہ جس پہ ہم آتے ہیں وہ ہے بی بوائنگ. اب بی بوائنگ از بیسکلی بریک ڈانسنگ. ہوا یہ کہ آئیڈیالوجی یہ تھی کہ یو ڈونٹ ہیو ٹو ریزورٹ ٹو وائلنس ٹو سیٹل یور ڈس ایگریمنٹس, یو کین ڈو اٹ آن دا ڈانس فلور. تو ہوتا یہ تھا, ایک بندہ آیا, دوسرا بندہ آیا, ان لوگوں نے ڈانس کیا, ٹھیک ہے, ایک بندہ جیتا اور دوسرا ہارا. اب جو دوسرا ہارا ہے نا, ہارنے والا بندہ جو ہے وہ مارے گا نہیں, وہ لڑائی نہیں کرے گا. وہ کیا کرے گا کہ واپس جائے گا, پورا مہینہ پریکٹس کرے گا, اس کے اوپر کام کرے گا, اپنے اوپر اپنا آرسنل بڑھائے گا, اور جب وہ واپس جائے گا تو وہ جیتے گا. تو اس سے نا ایک واریر مائنڈ فریم آ جاتا ہے آپ کے اندر, آپ کی پرسسٹنس بڑھتی ہے, آپ میں پیشنس آتی ہے, آپ جو ہیں وہ زیادہ آنر کے اس پہ آتے ہیں. اٹس اے سوشل ایکٹیویٹی. پوری دنیا کی بی بوائنگ کمیونٹی جو ہے وہ اس وقت بہت ٹائٹلی نیٹ ہے, تو بی بوائنگ جو ہے اس میں آپ فزیکلی فٹ بھی ہو جاتے ہیں. سو دس از ون ایلیمنٹ. اب ہم آتے ہیں گرافیٹی پہ. بائی دا وے دس از می ان دا نقش روم میں فرسٹ ایئر میں گنجا ہوتا تھا. سو یہ میرا پہلا آرٹ پیس ہے جو میں نے بنایا تھا. سو گرافیٹی بیسکلی اسٹارٹیڈ ود پیپل وائسنگ دیئر اوپینینس ود آرٹ. سلوگن لکھ کے چلا جائے گا کوئی بندہ کچھ کر دے گا, تو وہاں سے پھر ٹائپوگرافی اس کے اندر آ گئی, اور اس طرح کے بیوٹیفل قسم کے پیسز بنانے لگ پڑے. اور یہ موومنٹ جو تھی ود ان 5 to 10 ایئرس پوری دنیا میں پھیل گئی. آپ دیکھیں گے کہ ایک برٹش آرٹسٹ ہے بینکسی کے نام سے, جس نے, میں ابھی نیکسٹ سلائڈ میں آپ کو اس کا آرٹ ورک دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, اسٹینسل آرٹ یوز کرتا ہے, پیس سائن, فوجی بنا رہے ہیں کھڑے ہوئے, چھپ کے دیکھ رہے ہیں. کیپٹلزم لوگوں کو گھروں سے نکال رہا ہے باہر. گرینیڈ کی جگہ بندہ پھولوں کا بوکے پھینک رہا ہے, اور سیل اینڈ ہو رہی ہے تو لوگ تڑپ رہے ہیں, رو رہے ہیں. اب یہ نیکسٹ پوسٹر یہ آپ دیکھیں, یہ بیسکلی آپ کو نظر آیا ہوگا کہ ہوپ کیمپین براک اوباما کی, اس کا بہت سگنیفیکنٹ پارٹ تھا اس کی کیمپین کے اندر. بیسکلی دس پوسٹر واز میڈ بائی شیپرڈ فیری ہو از اے اسٹریٹ آرٹسٹ. اس نے جا کے اسٹریٹ پہ یہ جا کے بنایا تھا, اور اس کی اتنی سگنیفیکنس ہو گئی تھی کہ آج کل پاکستان میں بھی کچھ بچوں کے کمروں کے اندر یہ پوسٹر لگا ہوا ہے. بٹ ریپ اور یہ سارا ہپ ہاپ کلچر جو تھا نا, دس کیم فرام نتھنگ. ایک ٹائم ایسا آیا تھا 70s کے اندر وین دا گورنمنٹ واز کٹنگ کاسٹ, اور ہوا یہ کہ ان کے اسکولس کے اندر سے میوزیکل انسٹرومنٹس نکالنا شروع کر دیے. اب افریقن امریکن کمیونٹی نے بنایا تھا سارا جیز اینڈ بلوز ان دا مسیسپی ڈیلٹا, ان سے آپ میوزک چھین رہے ہو, تو ان سے آپ ان کی لائف, ان کی سول چھین رہے ہو. تو اس بندے نے کیا کیا, دس گائے از اے جمیکن, اس کا نام تھا ڈی جے کول ہرک. ہی از دا فاؤنڈر آف ہپ ہاپ. گیو ہم اے راؤنڈ آف اپلاز پلیز. ڈی جے کول ہرک واز اے جمیکن جو کہ امیگریٹ کر کے آئے تھے برانکس نیو یارک میں, اور نیو یارک میں انہوں نے ان کے پاس بس ایک ہی چیز تھی جو کہ میوزک پلے کرتی تھی, اور وہ کیا تھا, وہ ریکڈ پلیئر تھا جو ان کے گھر میں چل رہا ہوتا تھا. تو ریکڈ پلیئر جو ہے وہ انہیں 2 انجینئر تھے, ہی واز این انجینئر بیسکلی. سو اس نے 2 ریکڈ پلیئرس کو ساتھ جوائن کیا, اور انہیں بنائے ٹرن ٹیبلس, اور ٹرن ٹیبل سے انہوں نے نیو لائف دے دی جیز اینڈ بلوز میوزک کو. اب میں ریپر ہوں فرض کریں, ویسے میں نہیں ہوں لیکن میں ریپر ہوں فرض کریں, ٹھیک ہے. میں نے ریپ کرنا ہے جا کے اسٹریٹ پہ اپنا اوپینین, میں نے بڑی زبردست قسم کی رائم لکھی ہوئی ہے, بٹ آئی ہیو نو میوزک. میرے پاس نہ بوم باکس ہے, نہ میرے پاس کوئی ڈی جے ہے جو کرے. تو دس واز دا گائے, ہز نیم از ڈگ ای فریش. ہی کریٹڈ اے اسٹائل وچ واز ان سنک ود دی ایم سی. ریپر از آلسو کالڈ این ایم سی. تو یہ اسٹائل ان سنک ہوتا تھا کہ جب بھی کوئی میوزک نہ بھی ہو, بندے کے پاس کوئی وسائل نہیں ہے, تب بھی ریپنگ چل سکے. اور اس کا اسٹائل جو تھا وہ اس طرح سے,
लॉची गौरी आया. तो बीट बॉक्सिंग इस तरह ओरिजिनेट की गई थी. अब ग्राफिटी के ओरिजिन्स हम देखें. ग्राफिटी में बेसिकली ये था कि people didn't have canvases or teachers or art paints or whatever. तो एक बच्ची जाएगी भागती भागती हार्डवेयर स्टोर से पेंट उठाया, जाके उसने मुर्गी बना दी. ठीक है, she had to release her basically creativity and everything. तो ग्राफिटी यहाँ से स्टार्ट हुई थी. तो अब आप ग्राफिटी को देखें, ग्राफिटी पूरी दुनिया में फैल गई है. हर तरह के लोग, इवन पाकिस्तान में जैसे मेरे जैसे लोग भी कर रहे हैं, और भी पूरी दुनिया में ही फैल गई है. अब लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि पाकिस्तान के कल्चर को बिल्कुल हटा दो और हिप हॉप को इनकॉर्पोरेट कर लो, इसकी सारी जो पॉजिटिविटी है इसको इनकॉर्पोरेट कर लो. पाकिस्तान का बहुत ब्यूटीफुल कल्चर है. बाय द वे इलस्ट्रेशन सारी मैंने ही बनाई है. मैं बोर हो रहा था फ्राइडे को बैठा तो मैंने सारी ड्रॉ कर ली थी. खैर, सो अब हिप हॉप जो था, ग्रैंड मास्टर कैज, ही वॉज वन ऑफ द फाउंडर्स ऑफ हिप हॉप. इसने कहा था कि हिप हॉप डिडंट इन्वेंट एनीथिंग बट हिप हॉप री इन्वेंटेड एवरीथिंग. रैपिंग जो ये करते हैं ये सारा होता है जैज़ और ब्लूज़ के म्यूज़िक पे. दे गेव न्यू लाइफ टू पीपल लाइक आइजक हेज, कर्टिस ब्लो और इस तरह स्लाई एंड द फैमिली स्टोन. इस तरह के लोगों को इन लोगों ने न्यू लाइफ दे दी बिकॉज दे वर रैपिंग ऑन हिज बीट्स. क्रेजी लेग्स इज़ अ बी बॉय. इसने कहा कि मेरी इंस्पिरेशन जो स्टार्ट हुई थी दैट वाज फ्रॉम जेम्स ब्राउन्स म्यूज़िक एंड कराटे मूवीज़ विच वर बिग एट दैट टाइम. और अब जो है पॉपिंग एंड लॉकिंग आपने सुना होगा, इट्स अ पार्ट ऑफ हिप हॉप, लेकिन उस वक्त नहीं था. उस वक्त बी बॉइंग थी, सिर्फ बी बॉइंग चलती थी. पॉप लॉक आ गया, फिर डिफरेंट उस पर आ गया. और अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं पॉप लॉक की क्या सीन होता है. प्ले द म्यूजिक प्लीज. थोड़ा सा मैं ट्राई करता हूँ पॉप लॉक. What y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out. Everywhere I go, baby. So this was basically popping and locking, जो थोड़ा सा मैंने आपको अभी impromptu ही करके दिखाया है. अब लोगों ने अपने कल्चर्स में हिप हॉप को अडॉप्ट करना शुरू कर दिया. दिस इज़ अ UAE बेस्ड आर्टिस्ट नेम एल सीड. अब एल सीड ने क्या किया, एल सीड ने अपनी अरबिक कैलीग्राफी को ग्राफिटी के अंदर इनकॉर्पोरेट कर दिया. और ये आप देख रहे हैं पूरा सिटी स्केप इसने बनाया हुआ है यहाँ पे. तो दिस इज़ सो ब्यूटीफुल, मतलब वी कुडंट इवन इमेजिन दिस. तो अब पाकिस्तान में भी आलमगीर खान का शायद आप लोगों ने सुना हो, उनकी फिक्सड मूवमेंट स्टार्ट हुई थी. कोई भी पोर्ट होल या कुछ भी होता था जो खुला हुआ है, वहाँ पे ये गवर्नर की फ़ोटो लगा के फिक्सड लिख के चले जाते थे. तो दिस वाज बेसिकली एक्सप्रेशनिज्म. उन्होंने अपनी नेगेटिव एनर्जी को पॉजिटिविटी में किया और पूरे पाकिस्तान में ये चीज़ फैल गई. ये कुछ पाकिस्तानी नोटेबल पीपल हैं. फारिस शफी जिसका रैप मैंने ट्राई किया था, यंग देसी, उबैद, यू चोंग ब्रदर्स, जिसमें से वर्णन जो है ही इज़ अ ग्राफिटी आर्टिस्ट एंड Neil is a graffiti artist and Vernon is a parkour artist. And there's a studio called Act One in Karachi. So hip hop जो है वो पाकिस्तान के अंदर आ चुका है, लेकिन अभी तक सब में नहीं. हम लोगों ने इसकी पूरी पॉजिटिविटी, इसकी आइडियोलॉजीज़ को अडेप्ट नहीं किया. अब मैं बेसिकली हिप हॉप जो है उसने पूरी दुनिया को एक वॉइस दी, यही मैं आपको बताना चाह रहा था इधर. सो अब मेरा एक आप लोगों से सवाल है. हर बंदे की जो होती है कॉज होती है मेरे ख्याल से. किसी ने अंडर प्रिविलेज स्टूडेंट्स की एजुकेशन करनी है, किसी ने म्यूज़िक प्रीच करना है, हर किसी की कॉज एक डिफरेंट. तो आप अपनी कॉज के साथ फर्स्ट यू हैव टू फाइंड योर कॉज, और उसके बाद आपने देखना कि आप उस कॉज का करना क्या चाहते हैं. कि आप सिर्फ कंप्लेन करेंगे या फिर आप कुछ करेंगे, एक्सप्रेस करेंगे उसे किस तरह, और वो किस तरह करेंगे ये मैं आप पे छोड़ देता हूँ कि आप सोचें. सो बेसिकली दिस वाज for just you to know how to learn the art of complaining. Thank you.